चौहान साहब, पाकिस्तान में एक और नई सियासी जमात ने जन्म ले लिया है। तो हमने देखा कि जब जन्म होता है तो उसमें तो लोग बड़ी खुशियां मनाते हैं, खुश होते हैं, लेकिन ये अजीब ही जन्म था कि आप समेत जितने भी लोग इसमें शामिल थे, चेहरे लटके हुए थे, मुरझाए हुए थे, अफसुर्दा थे। ये क्यों? मेरा ख्याल है कि मेरी अगर एक फोटो मैं अगर बैठा हूँ स्टेज पे और बैठे हुए मैंने इस तरह कर लिया, जो मेरी एक आदत है, या मैं इस तरह कर रहा हूँ, या मैं इस तरह अमूमन बैठता हूँ, वो फोटो निकाल के अगर सोशल मीडिया के एक्टिविस्ट और सोशल मीडिया की पार्टी वो इस पर प्रोपेगेंडा करे कि मैं जनाब अफसुर्दा और जनाब दिल से मुतमिन नहीं बैठा हुआ, तो ये उनकी गलतफहमी है और दिल को खुश रखने को ख्याल अच्छा है गालिब। बात कर रही हूँ बाकी मेरी वहाँ पे सबकी भी, यानी आप बहुत खुश थे। कर लो, सारे के सारे दोस्त वहाँ पर अपनी मर्जी, मन तमन्ना, मंशा, अपनी ख्वाहिश और अपनी विल के मुताबिक वहाँ पर बैठे थे। तो अभी वक्त के साथ साथ आपने ये जो दो तीन जेस्चर्स अभी दिखाए ना कि मैं ऐसे बैठा था, ऐसे बैठा था, आप समेत बाकी भी जो लोग थे वहाँ पे उनके भी कुछ ऐसे ही जेस्चर्स थे, तो आप ये तो मानते हैं सिंबॉलिक जेस्चर की कोई अहमियत तो होती है। एक बंदा लेकिन तवक्को ना रखे। मेरा सवाल सुनिएगा कि तवक्को ना रखे ना फयाजुल हसन चौहान साहब की इन ऑप्टिक्स पे फिर आपसे बात नहीं होगी। आपको पता है सोशल मीडिया का दौर है, भी आपने खुद भी जिक्र किया, 2 मिनट में बयानिया बन जाता है। आप तो खुद बयानिया एक्सपर्ट हैं। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस पे आप मुखालिफिन की बयानिए को उड़ा के रख देते हैं। सोशल मीडिया ये कोई इशू नहीं है, ठीक, लेकिन जो आपकी नई पार्टी पे बैठे हुए अगर आपने इस तरह कर लिया तो उसके ऊपर आप बयानिया बना दें। नए पार्टी बयानिया बड़ी मेहनत से बनते हैं। चौहान साहब, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हो रहे थे ना, तो बड़ी मुस्कुराहट थी चेहरे पे। वो पीटीआई का मफलर गले में डाल के पीटीआई के साथ तस्वीर खिंचवा रहे थे, तो भाई वही खुशी दिखना चाहिए थी ना, वही जेस्चर दिखना चाहिए। जब शादी होती है, सुन लो सर, जब शादी होती है ना तो बड़ी खुशी और खुरम से शादी होती है। जब तलाक होती है ना तो फिर लोग कहते हैं यार जब तो शादी हुई थी तो बड़े खुश खुरम सी, तो बढ़िया जनाब जफिया थे, पपिया थे, बड़े खाने थे, बड़े नाच कूद थे, बड़े मुस्कुराहट चीजें। आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन जबरदस्ती शादी हो या जबरदस्ती तलाक हो तो भी चेहरे के जो वो जेस्चर्स होते हैं इंसान के, वो बहुत कुछ बता देते हैं ना। चलें, ये जो नई इस्तेकाम पार्टी है आपकी, एक फर्द के अलावा ना एक फर्द जिसकी आप बात करेंगे वही फर्द तो नहीं है जिसने उस पार्टी में शमूलियत इख्तियार की है, जिसके हवाले से आपके ख्यालात मनफी और आप कहते थे उसके दिमाग में कीड़ा है और वो फवाद चौधरी है, तो वो कीड़ा निकल गया है। फयाजुल हसन चौहान साहब, नहीं पॉजिटिव चीजों की तरफ पारस आओ। आपने पॉजिटिव बातें की होती तो पॉजिटिव तरफ ना। आप आओ, तो मैं सवाल कर रही हूं, मैंने तो भाईजान 16 साल उस कीड़े के साथ ही इस पार्टी में आए हैं। वो जवाब देता हूं ना, मैंने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके 16 साल उस पार्टी जिस पार्टी में था उसकी लीडरशिप की मर्जी, मन, तमन्ना की बुनियाद पे जो मुखालिफ पार्टी के कायदीन के साथ हाश और तुर्श अल्फाज इस्तेमाल किया करता था, मैंने उसकी भी माफी मांगी है, क्योंकि वो उनकी मन तमन्ना होती थी, वो उसके ऊपर एप्रिसिएशन देते थे। मरियम नवाज मैंने उसके बाद मरियम नवाज, उसमें तमाम शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी, तमाम को, मौलाना फजल रहमान को, उन सब को। सर, आपने कहा तनकीद करेंगे, तो वो जो बयानात आपने शरीफ खानदान और जरदारी साहब से मुतालिक जो देते रहते थे, जो तनकीदी बयानात थे, अभी उनके ऊपर आप कायम हैं या उनसे भी माजरत कर ली है, या आप समझते हैं वो आज भी करप्ट हैं और इन्होंने ही मुल्क को लूट के इस जगह पे पहुंचा दिया है? जिन चीजों के पिछले 10 सालों में खुसूसन 2013 से लेकर 2023 तक पाकिस्तान की सियासत को बड़ा पोलराइज किया गया है, जहर आलूद किया गया है। उस जहर आलूद करने में बहुत से इश्यूज हैं। उन इश्यूज पे हम पार्टी डिसिप्लिन के तहत हम ना चाहते हुए भी जनाब हम बोलते भी रहे, बात भी करते रहे, लेकिन अब कम से कम हमारे ऊपर कोई ऐसी पाबंदी या ऑब्लिगेशन नहीं है। ये 9 मई के जो वाकयात थे, आप काफी दफा इस पे डिटेल में बात कर चुके हैं, मैं थोड़ी बहुत इस पे सिर्फ बात करना चाह रही हूँ। आपके ख्याल में क्या वाकई ये प्लानिंग चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफी की थी, और उनके कहने पे ही जो सेकंड टियर लीडरशिप थी उसने कारकुनान को ये कहा कि कहां जाके हमले करने या कहां जाके एहतजाज करना है? 1.25 साल जहन बनाया गया आवाम का, वर्कर्स का और लीडर्स का, एंटी रियासत, एंटी फौज, एंटी ISI। ठीक है, अभी आपने ये कहा कि जहन साजी की जा रही थी 1.5 साल से, 1.25 साल से। मैं सवाल आपसे ये कर रही हूँ कि चलिए इसका मतलब आपको उस वक्त में ये एहसास हो गया, आपके इल्म में ये बातें आ गई थी, ये इतने राज अपने दिल में आप दफन करके क्यों बैठे हुए थे? उस वक्त आपने ये राज अफशा क्यों नहीं किए? सर, आपने उस वक्त पार्टी छोड़ने का ऐलान क्यों नहीं किया?
جناب والا میں آپ کو بتا چکا ہوں 40 دفعہ یہ راس لیلا جناب بیان کر چکا ہوں, 2 پریس کانفرنس 40 کے قریب ٹاک شو, 41 دفعہ بھی بتا دوں. آپ ایک ڈسپلن کے پابند تھے. ایک ایم پی اے کی حیثیت سے فلور کراسنگ ہوتی تھی اگر آپ پالیسی سے ہٹ کے ہوتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے جو میرا جتنا میری ایکسیس تھی, جتنی میری ریچ اور رینج تھی, آپ کوشش کرتے رہے. میرا سوال یہ تھا کہ اگر آپ کوشش کامیاب نہیں ہو رہی تھی تو اس وقت پارٹی چھوڑ دیتے نا. پارٹی ٹوٹی تو فیاض الحسن چوہان بھی الزامات کا پلندہ لے کر میڈیا کے اوپر آ گئے. بھائی جو چیز آپ نے کوشش کی پوری نہیں ہو رہی, چھوڑ دیتے آپ. وزن ہوتا آپ کی بات میں, سوچیں اس وقت کتنا زیادہ. اس وقت بھی چھوڑتے تو صورتحال یہی ہونی تھی کہ ہر بندے نے کہنا تھا. ابھی تو ہم ایم پی اے نہیں تھے نا, ابھی بھی لوگ سوشل میڈیا کے شیطانی ٹول کو دیکھ لیں کہ کس طرح یہ پارٹی یوز کر رہی ہے. میں جس کو ٹکٹ دوں گا وہی جیتے گا. جو پہلے بھی جیتے تھے 2018 میں, وہ میں نے ٹکٹ دیا تھا, وہ اسی کے اوپر جیتے تھے. یا آپ کا حلقے میں آپ کا اپنا ووٹ بینک ہے اتنا فیاض الحسن چوہان صاحب کے دفعہ آپ جیت جائیں گے, یا جہانگیر ترین کے نام پر ٹکٹ مل جائے. 2018 کا الیکشن بھی اور 2013 کا الیکشن بھی جتنے جیتے تھے وہ ساری کی ساری اسٹیبلشمنٹ کی جناب پوری کی پوری توجہ, لک آفٹر اور ان کی جناب بیکنگ کی وجہ سے جناب آپ کو بھی اسٹیبلشمنٹ نے جتوایا. اب جب آپ نے میری بات پوری سن لینا. ہاں یہ بتا دیں کہ 9 مئی کے جو واقعات جس کی پلاننگ آپ کہتے ہیں چیئرمین پی ٹی آئی نے خود ہی کی تھی, اس کا آپ کو علم تھا 9 مئی سے پہلے؟ چونکہ آپ زوم میٹنگز میں تو شریک ہوتے تھے, اس کا تو حصہ ہوتے تھے نا. یہ اور باتیں بولنے دیں یا نہ بولنے نہیں, اس میں جو ہوتی تھی نا پالیسی بنانے والی میٹنگ, وہ تو سال سے مجھے انہوں نے کھڑے لائن لگا دیا تھا نا. آپ نے خود کہا 14 مئی کی جو زوم میٹنگ تھی جس میں آپ بتاتے ہیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے یہ کہا تھا کہ 9 مئی کے واقعات کی مذمت نہیں کرنی ہے. تو اس کا مطلب تو یہی ہے نا کہ جو میٹنگز پاکستان تحریک انصاف کی ہوتی رہی ہیں 9 مئی کے واقعات کے بعد بھی, اور اس سے پہلے آپ ان سب میں موجود تھے, ان میٹنگز میں اس پلاننگ کا پتہ تھا. ترجمانوں کی اور صرف پالیسی والی میں نہیں تھے آپ. ترجمانوں کی میٹنگ ٹھیک نہیں, ترجمانوں کی میٹنگ میں میں ہوتا تھا, اس میں بولنے کی اجازت نہیں ہوتی تھی. چوہان صاحب, آپ کے خیال میں یہ 9 مئی کو پنجاب حکومت اور پنجاب پولیس کی سیکیورٹی کہاں پہ غائب تھی سر؟ چونکہ کیسے لوگ لاہور لبرٹی چوک سے پھر کینٹ پہنچ گئے, راولپنڈی میں جی ایچ کیو تک پہنچ گئے, آئی ایس آئی کے دفاتر میں چلے گئے, تو یہ سیکیورٹی کہاں تھی؟ رکاوٹ کوئی کیوں نہیں تھی؟ جو فوج کی سیکیورٹی فورسز تھی وہاں پہ اکا دکا یا کم یا نارمل حالات کی, انہوں نے بڑی حکمت کے ساتھ اس پلاننگ کو ناکام بنا دیا. انہوں نے طے کر لیا کہ ہم نے ایک پتھر تک بھی ان مظاہرین کو نہیں مارنا ایجنڈا تھا. سر یہ آپ کا بیان یہ 14 مئی 2023 کے اخبارات میں شائع ہوا ہے کہ جناح ہاؤس, جی ایچ کیو اور گورنر ہاؤس میں جان بوجھ کر پولیس نہیں تھی. میں پولیس کی سیکیورٹی کے حوالے سے ہی پوچھ رہی تھی. تو یہ جان بوجھ کر کس نے سیکیورٹی ہٹائی تھی اور حملہ آوروں کو ان املاک تک کس نے پہنچنے دیا؟ یہ پارٹی لیڈر کی طرف سے یہ ساری پالیسی آئی تھی کہ آپ نے یہ بیان چلانے ہیں. دوسرا یہ کہا گیا تھا مولانا فضل الرحمان کے مدرسوں کے باہر مظاہرے شروع کرو. آپ اپنے ذہن سے سوچتے سمجھتے نہیں تھے, مطلب جو آپ کو فیڈ کر دیا آپ نے وہی عوام کو بتی کے پیچھے لگا دیا. سر آپ سنسیئر ہیں اس عوام کے ساتھ سر؟ مطلب جو لیڈر کا ہے وہ سیاہ کا ہے, سفید کا, آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے. سر آپ کیسے عوامی لیڈرز ہیں؟ جی بالکل ٹھیک ہے, آپ نے بالکل